वही एक आदमी इसराइल में भी अपने आप को मसीहा बोल रहा है, एक दूसरा है कि मसीहा बोल रहा है, और एक तीसरा है कि मसीहा बोल रहा है। लोगों को बता रहा है दज्जाल ये है, फलां है, जहाज है, कोई कंट्री है, वगैरह वगैरह। तो वो क्यों मसीह दज्जाल नहीं है? ये मसीह दज्जाल कोई दूसरा हो भी नहीं सकता, क्योंकि ये आयात है, आयात इलाही, यानी मौजूजा है, यानी मिरेकल है, यानी साइन है, यानी एक राज था जो खुल गया, यानी वो इल्म की बात है जो अब जाहिर हो गई। राज था, एक सब्जेक्ट था जो क़ुर्ब क़यामत जाहिर होने वाला था। 10 क़यामत की बड़ी निशानियों में से आयत नंबर 1 है ये। तो ये आयत यानी राज तो क़ुर्ब क़यामत में जाहिर होना था। तो मसीह दज्जाल के प्रॉपर्टीज हैं, उसको पहचान, जैसे सोने को पहचानने के प्रॉपर्टीज हैं, जैसे हीरे को पहचानने के प्रॉपर्टीज हैं, केमिकल वैल्यूज हैं, फिजिकल वैल्यूज हैं, ऑप्टिकल वैल्यूज हैं, प्रॉपर्टीज हैं ये सब। और उसका एक परफेक्ट साइंटिफिकल प्रूफ होता है कि हीरे की हार्डनेस जैसे 10 होती है, उसके अंदर बेस्ट केमिकल बॉन्डिंग जो होती है वर्ल्ड की, वैसे ही मसीह दज्जाल के भी प्रॉपर्टीज हैं। वो ये है कि वो एक मसीहा का दावा करेगा, मर जाएगा, फिर उसका दूसरा खलीफा आएगा, फिर तीसरा आएगा, चौथा आएगा, पांचवा आएगा, छठा आएगा, और फिर वो चौथा खलीफा उस एरोप्लेन में आएगा जब मसीहा आएगा। उसके साथ 70,000 यहूद कबीले के लोग होंगे, यानी मुसलमान होंगे नस्ल से यहूद, और वो एक सफ़ेद मीनारा बनाएगा, और सफ़ेद मीनारा के अंदर ही वो बैतुल मुक़द्दस कहलाएगा, ईसा इब्ने मरियम की वजह से। क्योंकि मसीह दज्जाल की वजह से बैतुल मुक़द्दस नहीं कहलाएगा वो मस्जिद अक़सा, बल्कि ईसा इब्ने मरियम के ज़ाहिर होने की वजह से वहाँ पर वो जगह मुक़द्दस हो जाएगी। तो वो जगह पर वो अमीर इमाम होगा, और वो एरोप्लेन में आएगा, और उसके सेंटर सारी दुनिया में होंगे, सिवाय मक्का और मदीना में उसकी एंट्री मसीह दज्जाल अव्वल दुव्वम यानी फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ फिफ्थ सिक्स, इन सब की एंट्री के ऊपर पाबंदी होगी। हालांकि इनमें से कुछ हज उम्रा कर लिए होंगे पहले, लेकिन जब ये मसीह दज्जाल की कुर्सी पर बैठेंगे फिरौन की तरह, एक फिरौन, दो फिरौन, तीन फिरौन, चार फिरौन, वैसे मसीह दज्जाल पूरा एक डायनेस्टी का नाम है। उसके अलग अलग नुमाइंदे हैं, 6 दौर बताए गए हैं। एक दिन एक आम दिनों के बराबर, एक दिन एक साल के बराबर, एक दिन एक महीने के बराबर, एक दिन एक हफ्ते के बराबर, एक दिन के बराबर, 5 हो गए। अब छठा एक दिन शोले की चिंगारी के बराबर, यानी 6 दौर बताए गए। तो 6 दौर के अंदर ये मसीह दज्जाल जाहिर होने वाला था। ये तो नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पिछले नबियों ने भी इसकी बशारत, इसकी बारे में डराया है। तो पिछले नबी ईसा इब्ने मरियम की किताब में देख ले, रेवलेशन चैप्टर नंबर 13 में ये पूरी एक रियासत सल्तनत है। अगर उसमें किसी को डाउट है तो आप देख ले, उससे पहले 2 एस्दरास चैप्टर नंबर 11 में भी लिखा हुआ है, कंप्लीट एक बॉडी है। चौथे के वक्त लॉ एंड मस्से आएगा शहर हैदराबाद से, बब्बर शेर रहने की जगह से। तो यहाँ पर पिछले नबी के निशान को पकड़ लीजिए, उससे पहले के नबी के निशान को पकड़िए, फिर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निशान को पकड़िए, और फिर मसीह दज्जाल के अलग अलग हुलिये बताए गए हैं। एक में तो वो काला है, और एक में उसका कद छोटा है, पैर टेढ़े बिंगे हैं। एक में वो सुर्ख है, मोटा है, गोरा है, आंखों पे फूला हुआ अंगूर की तरह हरी कांच, यानी ऐनक पहनकर। तो 3 की तो यहाँ पर वजाहत हो गई। चौथा वो जो एक जमीन पर से गुजरेगा, जो खजाने उगलेगी। ठीक है, ये 4 लोग हो गए। पांचवा कौन? पांचवा वो जब नरेंद्र मोदी आएंगे प्राइम मिनिस्टर बन के इंडिया के, उस वक्त मसीह दज्जाल मिर्जा मसरूर अहमद जाहिर होगा। दोनों में सिमिलैरिटीज देख लो आप, दोनों का साल पैदाइश देख लो, महीना देख लो, हुलिया देख लो, धोखे का मामला देख लो। तो 5 का तो यहाँ पर तस्दीक हो गई। फिर ये छठा कौन सा है? छठा छठा अगर आप बोले तो हकीम नूरुद्दीन था। हकीम नूरुद्दीन जो 2 साल के लिए बना, समझे आप, मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी के बाद। लेकिन वो आउटसाइडर था, वो फैमिली मेंबर नहीं था,
اسی لیے وہ مسیح دجال بھی ہے، لیکن یہ پوری ایک ریاست ہوگی۔ تو ایسے نشان ہیں حدیث میں جو اس کے پراپرٹیز ہیں، اس کو پہچاننے کا معیار ہے، اس کے فزیکل پراپرٹیز ہیں، اس کے آپٹیکل پراپرٹیز ہیں، اس کے کیمیکل پراپرٹیز بھی ہیں۔ آپ کیمیکل بولے تو باڈی پوری کیمیکل فیکٹری ہوتی ہے، کیمیکلز۔ تو اس کے کیمیکلز میں کیا ہے؟ کالا ہوگا، موٹا ہوگا، سرخ ہوگا، اور اس کے گھنگرو والے بال ہوں گے، اور وہ دنیا کی ہر جگہ پر چلا جائے گا، مکہ مدینہ نہیں جائے گا۔ اس کے سر پر، ماتھے پر کافر لکھا ہوگا، یعنی کافر کا فتویٰ ہوگا۔ مرزا غلام احمد قادیانی کو بھی یہ فتویٰ تھا، مرزا نور الدین کو بھی تھا، نور الدین کو بھی تھا، حکیم نور الدین کو بھی، اور یہ فتویٰ جو ہے مرزا محمود بشیر کو بھی تھا، اور یہ ناصر احمد کو بھی تھا۔ مرزا غلام احمد قادیانی کے جو چوتھے خلیفہ مرزا طاہر احمد کو بھی تھا، اور آج مرزا مسرور احمد کو بھی ہے۔ یہ مشہور شخصیتوں کو انٹری بینڈ ہے مکہ مدینہ میں، کیونکہ یہ مشہور ہے۔ لیکن ان کے جو مظلومین ہیں جماعت احمدیہ، وہ چلے جاتے ہیں مکہ مدینہ، انٹری ہو جاتی ہے ان کو، کیونکہ قانون ظالم کے خلاف ہوتا ہے، مظلوم کے ساتھ ہوتا ہے۔ تو یہ پراپرٹیز میں جو فٹ ہوگا، ساتھ میں جب مسیح دجال اپنا ایک سیلیبریشن کر رہا ہوگا اپنی فوج کو لے کر، ہتھیاروں کے ساتھ میں، یعنی اپنے تیر کمانوں کے ساتھ، تلواروں کے ساتھ، اور اس کے زیور کے ساتھ، جیسے ڈھال ہوتی ہے، تو وہ ہے کتابیں، ثبوت اور لفظی لڑائی، لفظی تبلیغ۔ اس وقت وہ ایک جگہ جمع ہوں گے، تب مسیحا کا ظہور ہوگا۔ تو یہ سین ہونا چاہیے، جو مسیحا آئے گا وہ دو آدمیوں کے ساتھ آئے گا، اور جو مسیح دجال ہوگا وہ آنکھ پر اینک پہن کر ایک باڈی گارڈ کے ساتھ آئے گا۔ یہ سارے سینز ہیں۔ تو یہ سینز جس کے ساتھ ہوں گے، تو مسیحا بھی اس کا ایک پارٹ ہے پازیٹیو، اور اس کا نیگیٹو پارٹ ویلن مسیح دجال ہے۔ جیسے ایک فلم میں دونوں کے سینز ہوتے ہیں، دونوں کا ایک ریلیشن ہوتا ہے، لڑائی کی وجہ ہوتی ہے، ایک لڑائی کا واقعہ ہوتا ہے۔ پھر وہ مسیح دجال اس مسیح مہدی کو مار کے دو ٹکڑے کرے گا، یعنی بیوی کو اور شوہر کو الگ کر دے گا، کیونکہ بیوی جو ہوتی ہے شریک حیات ہوتی ہے۔ تو مسیح کو ارد ناریشور کہا گیا ہے، میاں بیوی کا ایک، یعنی شیو شکتی کہا گیا ہے۔ تو دونوں کو کاٹ کے الگ کرے گا، مطلب بیوی حیدرآباد میں رہ جائے گی، اور مسیحا جو ہے جیل میں جا کر بیٹھے گا، قادیان پنجاب میں۔ تو یہ واقعہ ہوا، پھر اس کے بعد وہ نکل کے آئے گا اور دونوں جڑ جائیں گے، پھر اس کے بعد وہ الگ نہیں کر پائے گا مسیح دجال، اور وہ دوبارہ اس پہ پاور حاصل نہیں کر پائے گا۔ تو یہ جو سینز ہیں پورے، جس پر فٹ ہوں گے وہی مسیح دجال ہے۔ عام دجال، باقی سب عام دجال کذاب ہیں، جھوٹے، وہ مسیح دجال کے فہرست میں نہیں آتے۔